हाज़िही की जगह मन हाज़ा भी हो सकता है। من हाजा सवाल हो सकता है, लेकिन अगर मुज़क्कर चीज के बारे में आप सवाल करेंगे तो मन हाजा ये कौन है। लेकिन अगर आप मतलब मुअन्नस चीज सवाल के बारे में सवाल जी, सवाल करने वाले को पहचानना होगा कि ये मैं मुजक्कर के मुतालिक सवाल कर रहा हूँ या मुअन्नस के मुतालिक सवाल कर रहा हूँ। तो वो किसी चीज की तरफ इशारा करेगा ना। हाजा और हाज ही इशारा के लिए इस्तेमाल होता है, वो किसी चीज की तरफ इशारा करके आपसे पूछेगा। तो जब वो किसी चीज की तरफ इशारा करेगा तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि ये मुज़क्कर के बारे में पूछ रहा है या मुअन्नस के बारे में पूछ रहा है। अगर वो मुज़क्कर के बारे में पूछ रहा है तो मन हाजा कहेगा या मा हाजा कहेगा। अगर मुअन्नस के बारे में पूछ रहे हैं तो मन हादी और मा हादी कहेगा। उस्ताद बिल्कुल ये ठीक है। ज़हरतुन और कुरासतुन का मतलब बता दें जरा। ज़ाहिरुन फूल उड़ते फूल। उस्ताद जी आपकी आवाज कट ज़हरतुन गई थी, क्या है? दोबारा फरमा दें। ज़ाहिरुन के माने कुरासतुन और ज़ाहिरुन के माने है फूल। फूल। और फूल हाँ। जी जी। सही है, सही है। ज़ाहिरुन के माने कुरासतुन काफी। उस्ताद जी। काफी काफी कापी। काफी कापी हाँ। सही है। दोहरा लेते हैं साथ ही, फिर इंशाल्लाह हम इसका لا जो دخل गोल है بدر हाज़ा के लिए لا जिसका درد इंशाल्लाह आज के सबक में इंशाल्लाह इसका तज़किरा करना है। ये सब दूसरा सबक हाज़िही साअतुन, हाज़िही कुरासतुन, हाज़िही ज़हरतुन, मोहम्मद जलील मा कुरैशी साहब हाज़िही। अपना माइक बंद कीजिए। मैं सर दोहरा दूं। ये भाई मोहम्मद जलील कुरैशी साहब ने शुरू किया है ना, ये बाकी साथी अपना माइक बंद जी। कीजिए। जी मा हाज़िही, हाज़िही साअतुन, मा हाज़िही, हाज़िही कुरासतुन, हाज़िही कुर्रासतुन, ये ज़हरतुन, जरूर कुर्शद है ना, कुर्रासतुन साथ में माने भी दोहराए। हाज़िही, हाज़िही कुर्रासतुन, हम्म। ये कुर्सी है। नहीं हाज़िही कुर्रासतुन ज़हरतुन, काफी, कुर्रासतुन काफी। कॉपी, नोटबुक। जी जी नोटबुक। अच्छा। हाज़िही कुर्रासतुन, ये कॉपी है। जी हाज़िही ज़हरतुन, ये फूल है। जी हाज़िही मिस्तरतुन, ये हम्म, पैमाना है, फुटा है। जी हाज़िही महफज़तुन, ये हम्म, बस्ता है। जी। हाज़िही गुरफ़तुन, ये ब्लैक बोर्ड है। नहीं गुरफतुन का माना है कमरा। कमरा। अच्छा। कमरा हाज़िही सबूरतुन, ये ब्लैक सब बोर्ड है। पूरतुन, ये बा पर शब्द है ना, सब पूरतुन। हाज़िही सबूरतुन, जी ये तख्ता स्याह है। जी हाज़िही तालिबतुन, हाज़िही उस्तादतुन, हाज़िही जी खादिमतुन। जी। फिर है मन हाज़िही, क्या माना है मन इसका। हाज़िही, ये जानदार के मुतालिक। हाँ माना हाज़िही क्या। तालिबतुन, हाज़िही उस्ताज़तुन, हाँ सवाल हाज़िही और जवाब दोनों का माना खादिमतुन। क्या है। मन हादिही का ये माना क्या हाज़िही है। तालिबतुन, ये तालिबा है। हाँ, मन हादिही हाज़िही का माना क्या है। उस्ताद, ये तालिबा है। मन हादिही का माना क्या है, मन हादिही। न, ये कौन है? हाँ ठीक है, ये कौन है। ये कौन है? जी हाज़िही तालिबतुन, मन जी हाज़िही, हाज़िही उस्ताज़तुन, ये उस्ताद जी। साहिब हैं, उस्तानी साहिबा हैं। सानी साहिबा है। मन हाज़िही, हाज़िही खादिमतुन, ये खादिमा है। हाज़िही इमरातुन, ये खातून है, ये औरत है। जी हाज़िही बिन्तुन, ये लड़की है। हाज़िही फातिमतुन, ये फातिमा है। जी हाज़िही ज़ैनबुन, ये ज़ैनब है। हाज़िही जी सईदतुन, ये सईदा है। जी। ये सईद है, सईदा सईदा है, है। सईदा। हाँ औरत हाज़िही है। सलमुन, ये सलमा है। सलमा, सलमा हादिही सलमा, ये सलमा है। ये सलमा। ठीक ठीक, ये सबक बहुत ही आसान है। जैसे ही कल हमने हम्म। कहा था ना कि हादा मुज़क्कर के लिए आते हैं, करीब के लिए। और जब हम दूर हाजी के बारे में सवाल, जी जी बताइए। हजरत जैसे ये गुरफतुन है, कमरा, कमरा तो मुजक्कर नहीं है। और ऐसे ही ये बस्ता है, बस्ता भी मुजक्कर है। देखो ना, महफाजतुन। ये उर्दू में मुज़क्कर है, उर्दू में मुज़क्कर है। जी मैंने बताया कि अरबी में मुज़क्कर और मुअन्नस की पहचान क्या है, कि जिसके आखिर में ये बोलता हो तो वो मुअन्नस है। जी और ये सही तौर पर आसान फर्क नहीं, जिसके आखिर में बोलता हो ना वो मुअन्नस है। अब जब इन अल्फाज के आखिर में बोलता है। जी बहुत मुनासिब। ठीक।
تو یہ سبق بہت ہی آسان ہے. اب اس کے ساتھ آپ جو ہے نا وہ دور کے لیے لگائے، جس طرح کل ہم نے ہاذا ہاذا قریب کے لیے آتا ہے نا مذکر کے لیے، لیکن اگر دور کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں یا جواب دے رہے ہیں نا تو پھر اس کے لیے کیا استعمال ہوتا تھا؟ ذالکا. تو اسی طرح ہی مؤنث کے لیے آتا ہے جو قریب ہو جس کی طرف آپ اشارہ کریں، لیکن اگر وہ چیز تو مؤنث ہے لیکن دور ہے اور دور چیز کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں یا جواب دے رہے ہیں تو اس کے لیے استعمال ہوتا ہے تل کا. کلام استعمال کرتے تھے ذالکا، ذالکا دور مذکر کے لیے، لیکن دور مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے تل کا. اب ان ساری الفاظ کے ساتھ اگر آپ تل کا لگائیں گے تو تل کا ساعتن وہ گھڑی ہے، تل کا قراستن وہ کاپی ہے، تل کا زہرتن. پھر آپ سوال کریں گے، سوال بھی ایسے ہی ہے. اگر آپ سوال انسانوں کے علاوہ چیزوں کے بارے میں کریں گے، انسان فرشتوں اور جنات کے علاوہ چیزوں کے بارے میں کریں گے تو ما دل کا وہ کیا چیز ہے. اور اگر انسان فرشتوں وغیرہ کے بارے میں سوال کریں گے تو من تل کا وہ کون ہے. تو جواب بھی ایسا ہوگا، ما تل کا وہ کیا ہے، تل کا وہ گھڑی ہے، ما تل کا وہ کیا ہے، تل کا قراستن وہ کاپی ہے. ایک ساتھ ہی جلدی جلدی دوہرا دیجیے، ٹائم ہو گیا ہے. دوسرے ساتھ میں استاد دوہرا انتظار کیجیے. میں دہرا دوں. یہ چند الفاظ آپ دوہرا دیں پھر انشاءاللہ باقی جی سبق ہاں. ما ہذه یہ کیا ہے، هذه ساعتن یہ گھڑی ہے، ما آپ اس کے هذه. ساتھ استعمال کریں. جی استاد جی وہ جی استاد جی تلکا کے ساتھ دوں. جی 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 ما تلکا، تلکا قراستن وہ قراستن جی استاد جی جی نوٹ بک یہ کاپی ہے. ما تلکا هذا مستراتن، نہیں، تل تل کا کا مستراتن مستر. وہ، تل کا مستراتن وہ پیمانہ ہے، پٹا ہے. ایک دو لفظ نیچے والے نیچے والے سبق سے بھی ایک دو لفظ دوہرا دیں. جی استاد جی ما هذه وہ یہ من کیا ہے. جی استاد جی نیچے والے من هذه وہ کون ہے، دور کا استعمال هذه کریں، دور کا، طالبۃ دور کی، دور کا استعمال یہ کریں. طالبہ ہے، تل کا هذه نہیں، من تل کا وہ کون ہے. من تل من تل کا وہ کون ہے، تل کا طالبہ وہ طالبہ ہے. ٹھیک ہے. یہ جو سبق ہے تو جی آپ اس استاد سبق کو دوہرا لیں، قریب کے ساتھ بھی دور کے ساتھ بھی. اور اس کے ساتھ جو اگلا پیج ہے یہ دوسرے سبق کے ساتھ بھی ایسے ہی تمرین ہے جیسے پہلے سبق کے ساتھ ایک تمرین تھی. تو اس میں بھی دو مشق ہے، پہلا مشق دوسرا مشق ہے. اور نیچے جو الفاظ ہوں گے تو ان سب الفاظ لکھ کے، الفاظ کے معنی، سب کے معنی بھی لکھے ہوئے، تو یہ الفاظ کے معنی آپ یاد کر لیں، دوہرا دیں اور اوپر والی تمرین حل کریں. انشاءاللہ بقیہ اس تمرین پر بقیہ کام کل کر لیں گے، دوسرے استاد بھی استاد انتظار جی ایک کریں گے. مختصر سوال تھا. جی جیسے کم دور کے لیے ہم نے پڑھا را کا، تو ایسے مونس کے لیے کیا ہوگا جی؟ مونس کے لیے ایسے کوئی لفظ نہیں ہے. جی ٹھیک اور دوسری مناسب بات جی. میں نے یہ بھی بتائی تھی نا کہ ذا کا تو کم دور کے لیے اور ذالک زیادہ دور کے لیے، لیکن جی یہ ضروری نہیں. بعض اوقات ذا کا اور ذالک دونوں کا معنی ایک ہی ہوتا ہے، یعنی دور کے لیے. جی مناسب. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.